السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ساری بیکریز میں کیک بھی آج وہی بن رہے ہیں, کیک کی ڈیمانڈ وہی آ رہی ہے کسٹمر. تو میں ابھی لندن ڈیٹا ہوا ہے, تو جہاز بنے ہوئے ہیں. وہی تو آج سارا بک بھی جائے گا آج کا. ابھی لندن میں جانے کا تو بہت ہوئی ہو, اس میں لطیفہ آ رہا ہے کہ اگر بس اپنا مائک میوٹ کر لیں. تو پھر جو ہے بندہ 16 پہ بھی آ کے بھی ٹماٹے کھا رہا ہوتا ہے. اپنا مائک میوٹ کر لیں. چلیں سٹارٹ کرتے ہیں. سوری تھوڑا لیٹ ہو گیا لنک سینڈ کرنے میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لاسٹ ویک کا جو سسٹر پلیز اپنا مائک میوٹ کر لیں. باتیں کرتا ہے آئی فون جس کا فون لکھا ہوا ہے نیم, پلیز اپنا مائک میوٹ بڑے ہیں تو رک کے بات کرتے ہیں. جی سسٹرز, یہ لاسٹ ایئر کا لاسٹ ویک کا جو لیسن تھا اس کا ملخص دیکھ لیتے ہیں, جو ہم نے فارمیٹ میں یوز کیا ہے سب کچھ. یہ سٹارٹ کیا تھا ہم نے لاسٹ ویک اقرأ القرآن. کیا میننگ ہوگا اس کا؟ اقرأ القرآن. I read the Quran. میں قرآن پڑھتا ہوں. جی. اکنس الغرفہ. اکنس الغرفہ. I live in the room. نہیں, اکنسو. اکنسو مطلب سلیپنگ کے لیے آئے گا.
sweep, I sweep the अच्छा, room या I clean the room. deep in the room. जी. उशाहिदु तिलफाज, मैं टेलीविजन मैं टीवी देख रहा हूँ. देख रहा हूँ. अक़रअ सहीफा, रहा हूँ. मैं न्यूज़पेपर पढ़ रहा हूँ. अग़सिलुल पढ़ रहा हूँ. मलाबिस, हाँ मैं मैं कपड़ा धो रहा कपड़ा धो हूँ. रहा हूँ. ठीक है, ये सभी हो गए जुमला फ़ेलिया, यानी जो जुमला फ़ेल से शुरू होगा उसको जुमला फ़ेलिया कहते हैं. ठीक है, और ये सभी वर्ब्स हमने फर्स्ट पर्सन के पढ़े हैं. फर्स्ट पर्सन सिंगुलर, यानी मैं पढ़ता हूँ, मैं साफ सफाई करता हूँ, मैं देखता हूँ. ठीक है, और हमने यूज ऑफ स पढ़ा था. ठीक है, यानी जब हम स इस्तेमाल करते हैं, मतलब ये नियर फ्यूचर के लिए आएगा. स अक़रउ यानी मैं पढ़ूंगा. स अकनुसु मैं सफाई करूंगा. स उशाहिदु, स अक़रउ, स अग़सिलु. ठीक है, और ये दोनों जेंडर्स के लिए सेम इस्तेमाल होगा, चाहे वो मुज़क्कर हो या मुअन्नस हो. स अक़रउल क़ुरआन. ओके, ये भी हमने पढ़ा था कि फ़ाइल के बाद जो मफ़ऊल आएगा वो ज़बर के साथ आएगा. ठीक है, और इसके बाद सेकंड पर्सन का जो वर्ब है वो भी हमने देखा था. माज़ा तफ़अलु, माज़ा तफ़अलु यानी तुम क्या कर रहे हो. तफ़अलु क्या कर रहे हो, तुम क्या कर रहे हो. तकनुसु, तकनुसु यानी तुम सफाई कर रहे हो. माज़ा सवाल हुआ, तो माज़ा तकनुसु तुम क्या सफाई कर रहे हो. माज़ा तुशाहिदु तुम क्या देख रहे हो. माज़ा तफ़अलीना तुम, अच्छा ये तफ़अलीना किसके लिए इस्तेमाल होगा. मुअन्नस के लिए. मुअन्नस के लिए होगा. ठीक है, ये मुज़क्कर के लिए हमने बोला तफ़अलु तकनुसु तुशाहिदु, और मुअन्नस के लिए तफ़अलीना तकनुसीना तुशाहिदीना. ठीक है, इसी को जी. फिर क्वेश्चन इसी को स के साथ लगाया है. सतफ़अलु सतकनुसु, ये शॉर्ट सॉरी नियर फ्यूचर के लिए इस्तेमाल होगा. मता तज़हबु इलल मदरसती, अब यहाँ हमने देखा इला हर्फ जर है, तो इला हर्फ जर के बाद जो इस्म आएगा वो ज़ेर के साथ होगा. ठीक है, ये तज़हबु, हम ये सवाल सेकंड पर्सन के लिए कर रहे हैं, इसलिए तज़हबु. मता तज़हबु इलल मदरसती, तुम मदरसा कब जाओगे. मता तज़हबु इलल बैती, इलल तबीबी, तुम इलल कब जाओ. मस्जिदी, हाँ इलल मुहंदिसी, मुहंदिसी इलल इलल अम्मी, या अम के पास, अंकल के पास कब जाओगे. ठीक है, इसके जवाब का ये जो सवाल है इसका जवाब इस तरह देंगे. अज़हबु साअतु अल वाहिदता. ठीक है, हमने मुरक्कब तौसीफी भी देखा था लास्ट वीक. मुरक्कब तौसीफी में हमने बोला था कि जो दोनों वर्ड्स होते हैं वो दोनों एक दूसरे से एग्री करते हैं. तो अज़हबु मैं जाता हूँ, अस्साअत अल वाहिदा यानी 1 बजे, 1 o'clock. अस्साअत अस्सानिया 2 o'clock. अस्साअत अस्सालिसा 3 o'clock. ठीक है, इस तरह. फिर उसल्ली अल फज्र फिल मस्जिद, यहाँ थोड़ा सेंटेंस को थोड़ा और प्रोलॉन्ग किया गया. ठीक है, हमने अभी ऊपर के फॉर्मेट में बस अल वर्ब और उसके साथ का. जी सिस्टर, सॉरी टू डिस्टर्ब. ये सा लास्ट है ना. That is 6, is it? Yes. अस्साअत अस्सादिसा, 7 को क्या बोलेंगे. 7 को क्या बोलेंगे. वक्त. o'clock. 7 o'clock को क्या बोलेंगे. 7 o'clock को 7 o'clock को क्या बोलेंगे. अस्साअत अस्साबिआ. हमने नंबर्स पहले किया था. 8 o'clock मैंने बताया कि ये ऑर्डिनल नंबर्स की तरह आएंगे, यानी ये जो वाहिद, इत्नेन, सलासा, अरबा ये नहीं आएगा, क्योंकि हम यहाँ टाइम में अस्सा के साथ इसको इस्तेमाल कर रहे हैं, तो इसका ये थोड़ा सा नंबर का ये जो है वो चेंज होता है. अस्साअत अस्सानिया, अस्साअत अस्साबिआ, अस्साअत अस्सामिना, अस्साअत तासिया, अस्साअत अल आशिरा, इस तरह. ठीक है,
جی جی جزاک اللہ خیر. اب اس فارمیٹ میں ہم نے ورب اور ورب کے بعد آبجیکٹ یعنی یہاں فعل اور یہاں مفعول اور پھر اس کے بعد اس جملے کو تھوڑا طویل تھوڑا لمبا کر رہے ہیں اس کو ایک حرف جر اور اسم لگا کے. ٹھیک ہے جیسے ہم نے صرف بولا اصلی الفجر یعنی میں نے فجر پڑھا. فی المسجد اس کو تھوڑا لمبا کیا اصلی الفجر فی المسجد میں نے فجر مسجد میں پڑھا. ٹھیک ہے تو یہ فارمیٹ یہ سب ہی دیکھیں اس کو یہ وربل سینٹینسز ہے جملہ فعلیہ ہیں جہاں پہ سینٹینس ورب سے شروع ہوتا ہے. اقرأ القرآن فی المصلی میں قرآن پڑھ رہا ہوں مصلی میں. اشاہد التلفاز فی الغرفہ میں ٹی وی دیکھ رہا ہوں غرفہ میں یا کمرے میں. اغسل الاطباق فی المطبخ میں برتن دھو رہا ہوں مطبخ میں جی کچن میں. اغسل الملابس فی الحمام. سسٹر جی فی الصلاح ہے نا فی کے بعد زیر نہیں آتا کیا سلی؟ یہ مسلح جو ورڈ ہے نا وہ اس کو ہم بولیں گے کیا بولتے ہیں نہیں مبنی اور ہمیشہ بھول جاتی ہوں یہ چیز. ایک ہوتا ہے مبنی دوسرا کیا ہوتا ہے کسی کو یاد ہے؟ منصرف. ہاں منصرف ورڈ ہے تو یہ اس کا جو ہے نا وہ چینج نہیں ہوگا کسی بھی حالت میں یہ مسلح ہی رہے گا. ٹھیک ہے اگر اس کے اوپر زبر کا بھی افیکٹ آتا ہے تو یہ مسلح ہی رہے گا اگر زیر کا بھی افیکٹ آتا ہے تو یہ مسلح ہی رہے گا. اوکے اسم مبنی اور اسم معرب. ٹھیک ہے تو یہ ہاں تو یہ وہ ورڈ ہے جس میں چینج نہیں ہوتا اس کا اینڈنگ چینج نہیں ہوتا. ٹھیک ہے اور یہ لاسٹ فارمیٹ ہے آئینہ تصلی الفجر. ٹھیک ہے اسی کا یہ جو جواب ہے نا اس کا سوال اس طرح بنا سکتے ہیں کہ تم نے فجر کہاں پڑھی. آئینہ تصلی الفجر. ٹھیک ہے تو اس کا جواب کیسے دیں گے بتائیں کوئی. آئینہ تصلی الفجر. اصلی الفجر فی المسجد. اصلی الفجر ہاں صحیح ہے. ٹھیک ہے اصلی الفجر فی المسجد. أين تقرأ القرآن؟ تقرأ القرآن أقرأ القرآن في المصلى. جی صحیح. في البيت. پھر أين تغسل الملابس؟ أغسل الملابس في في الحمام. فی الحمام. ٹھیک ہے یہ تسلی تقرأ تغسلو یہ کس کے لیے ہے اس کا فارمیٹ ہے یہ سیکنڈ پرسن کے لیے سیکنڈ پرسن میسکولین کا فارمیٹ ہے. اگر لڑکی کے لیے بولنا ہو تو کیسے بولیں گے یہ اس ورڈ کو لے کے بولیں أين تغسل الملابس. اگر لڑکی کے لیے بولنا ہے تو أين تغسلين. أين تغسلين الملابس. جی بالکل صحیح. ٹھیک ہے آگے چلتے ہیں. لسننگ کا پارٹ ہے. جی ٹھیک ہے ابھی جو اوپر ہم نے فارمیٹ لیے ہے نا اس میں اس کے بیسس پہ بھی یہاں ہے أين تصلي الجمعہ. کیا میننگ ہوگا اس کا؟ کہاں جمعہ پڑھتے ہو. جی اصلی فی المسجد الکبیر میں بڑی مسجد میں نماز پڑھتا ہوں. وأين تصلي انت؟ اصلی فی المسجد الکبیر ایضا. ایضا کا میننگ ہے also. ہاں ٹو یا also. ٹھیک ہے انجم جی یہ والا الفجر اور مسجد عمر کا بولیں. أين تصلي الفجر. أصلي الفجر في مسجد عمر. في المسجد العمري. عمر جی عمري عمري مسجد العمري.
فی مسجد عمر. مسجد صحیح ہے عمر. جی. مسجد دل نہیں آتا کیا؟ نہیں عمر ہے نا, مسجد نیم کے یہ آگے مسجد ہے اس لیے. نہیں, نیم کے آگے ال نہیں لگتے, ایڈجیکٹو کے آگے لگے گا. ٹھیک ہے یہاں نیم دیا ہوا ہے نا عمر, ٹھیک ہے. مسجدی عمر ہی بولیں گے. تو کیسے بولیں گے مسجد فی مسجد عمر عمر اور جی. مسجد العمر, مسجد عمر, مسجد عمر. مسجد عمر. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. ڈاکٹر ریحانہ آپ یہ دوسرا بولیں ظہر کے لیے. أين تصلي الظهر؟ مہم. أصلي في مسجد بلال. جی وأين تصلي أنت؟ أصلي في مسجد بلال أيضا. ماشاء اللہ. رخسانہ جی عصر کے لیے بولیں. أين تصلي عصر أين تصلي العصر. العصر مہم. العصر مسجد في نہیں اس سے پہلے verb لگائیں, verb لگائیں اس سے پہلے. آپ نے بولا أين تصلي العصر, پھر اس کے بعد کیا لگائیں گے آپ verb. أصلي الفجر في المسجد العثمان. فی مسجد عثمان. جی ٹھیک ہے بالکل. آمنہ ضیا المغرب کے لیے بتائیں. جی كنت المغرب جی. أين تصلي المغرب؟ مہم. أصلي في المسجد عمر, فی مسجد مسجد علي, علی. مسجد علي. ہم. علي. وأين تصلي أنت؟ أصلي في المسجد عمر أيضا. مسجد علی. علي. جی سب پڑھ آگے رہی ہے؟ فرزانہ جی عشاء کے لیے بولیں. آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی جی آ رہی ہے. أين تصلي أين في المسجد عمر أيضا. جی یہ آپ کے مسجد علی ہے نا. تصلی فی مسجد علی ایضا. جی فرزانہ جی عشاء کے لیے بولیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. اینا تصلی عشاء مہم. تصلی فی المسجد عمار. جی فی مسجد عمار. عمار اوکے. و اینا تصلی انت. مہم. اصلی فی المسجد فی المسجد عمار ایضا. ایضا. جی ٹھیک. لبنہ جی. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم جی یہ میری السلام. فرسٹ کلاس ہے تو مجھے کچھ تھوڑا سا سمجھ نہیں آ رہا ہے اچھا ایکچولی. جی جی تو آپ سنیں گی پھر بعد میں آپ بولیں گی. ابھی آپ نے سنا ہے نا تینوں چاروں نے, صرف بس اس جو آپ کو جو یہ ورڈ دیا جائے گا الجمعہ مسجد طارق, آپ کو اس فارمیٹ میں بتانا ہے مجھے. جی میں ٹرائی کریں, مطلب انشاءاللہ ٹرائی کریں کیونکہ یہ تو آئینہ سیم آئے گا. ہاں آئینہ تصلی الجمعہ. ہاں اصلی جمعہ فی مسجد طارق. جی فی مسجد طارق. جی پھر سیم. وَأَيْنَ تُصَلِّي أَنْتَ. وَأَيْنَ تُصَلِّي أَنْتَ. أَنْتَ أُصَلِّي. انت نہیں آئے گا, بس اصلی. اصلی فی المسجد الکبیر. فی مسجد طارق. مسجد طارق. طارق. ایضا. ایضا. یہ ایضا مینس ایضا مینس آلسو یا ٹو. میں بھی اسی Okay. مسجد میں پڑھتا ہوں. اوکے بھی کے معنی میں آئے گا.
जी ठीक है. एक्सक्यूज मी, मुझे एक सवाल पूछना है. जी जैसे इसमें है इसमें अल मस्जिद नहीं लगाएंगे, यानी उसल्ली अल फज्र फी मस्जिद उमर, अल जी मस्जिद नहीं लगाएंगे, जी, क्यों? क्योंकि जैसे मैंने बताया ये तौसीफी है, तो ये दोनों एक दूसरे मतलब से एग्री करते हैं. अच्छा जी, अच्छा, यानी नहीं ये क्योंकि उमर अच्छा के साथ हम इसलिए, अल नहीं लगा सकते, प्रॉपर नाउन्स के साथ अल नहीं लगता, तो अच्छा इसलिए अच्छा उससे पहले भी वाला वर्ड भी अल नहीं लेगा. अच्छा अच्छा, और जैसे अच्छा अगर हमने बोला एडजेक्ट अल मस्जिद अल कबीर, कबीर एक एडजेक्टिव है, इट्स नॉट अ नेम. ठीक है, तो उसके साथ फिर जब हमने उसको ज्वाइन किया तो वो बन गया अल मस्जिद अल कबीर. ओके, इसमें दोनों में नहीं लगेगा अल, जी ना तो उमर में लगेगा और ना जी मस्जिद. जी, दोनों में, क्योंकि थैंक दोनों यू. पॉजिटिव फ्रेज है. ठीक है, ओके ओके, थैंक यू. अभी सवाल आ रहे हैं. माजा यफ़अलु अहमद. अभी आपको ये मुझे आंसर करना है अकॉर्डिंग टू द पिक्चर. आप पिक्चर देख के मेरे सवाल का जवाब दें. माजा यफ़अलु अहमद. एक प्रैक्टिस सब करते हैं, फिर मैं पूछती हूँ. जी बताएं किस तरह होगा ये. माजा यानी क्या, यफ़अलु वो कर रहा है, अहमद तो अहमद क्या कर रहा है, तो मैं इसका जवाब कैसे दूंगी. अहमद अक़रउल यक- कुरान. अहमद यक़रउ कुरान. यक़रउल कुरान. यक़रउ. ओके, हाँ, ये याद रखें यक़रउ. कि जी हाँ, थर्ड पर्सन के लिए हम या यूज करेंगे, फेल से पहले या आएगा. यक़रउल किताब. यक़रउल किताब भी बोल सकते हैं, यक़रउल कुरान भी बोल सकते हैं. सही है. ओके जी, अब सेकंड ये बताएं आप अंजुम फिरदौस जी. माज़ा तफ़अलुल बैतु. बिन्त. माज़ बिन हम्म, बिन्त. तफ़लीना. नहीं यफ़लीना. नहीं, ये यहाँ पे हमारा थर्ड पर्सन आ रहा है, तो थर्ड पर्सन का फेल क्वेश्चन में और आंसर में सेम होगा, यहाँ चेंज नहीं होगा. अगर हम सेकंड पर्सन में Yes. लेते तो चेंज होता. या मादा तफ़अलुल बिन्त, व्हाट इज द गर्ल डूइंग, तो आप यही बोलेंगे ना, द गर्ल इज क्लीनिंग. क्लीनिंग का वर्ड तकनुसु. तकनुसु. Aknusu becomes I. Yaknusu. तकनु Taknusu. तकनु तकनुस. تكنس تكنس في الغرفة الجلوس. ठीक है, ओके, तो सेंटेंस में ठीक से बोले आप उसको. तक अच्छा تكنس في البيت. आप अलबिंतु को पहले ला लें, जैसे हमने यहाँ कैसे बोला था, हमने बोला था अहमद यक़रउल कुरान बोला था. ठीक है, इसी तरह आप अलबिंत को आगे ला लें. अलबिंतु البنت تكنس تكنس في الغرفة الجلوس. तकनुसुल गुरफा, गुरफतुल जुलूस. ओके, फी की जरूरत नहीं है इसमें. क्लीनिंग द रूम बोलेंगे, क्लीनिंग इन द रूम नहीं. ठीक है, तो इसको तकनुसुल गुरफा, तकनुसुल गुरफतल जुलूस, इस तरह भी बोल सकते हैं अगर उसको आप स्पेसिफिक करना हो. जी अंजुम जी. जी, जी आप दूसरा बोलें, नेक्स्ट क्वेश्चन. माज़ा यफ़अलु अर्रजुल. अर्रजुल युसल्ली फिल मस्जिद. ठीक है, और ऐड कर सकते हैं कुछ, कोई और सिस्टर्स ऐड कर सकते फिल हैं कुछ. मस्जिद या फी मस्जिद अल कबीर. ठीक है, और कुछ और. माज़ा फजर, युसल्ली. you can add फजर also. माशाल्लाह, वेरी गुड. अर्रजुल युसल्ली अल फजर फी मस्जिद अल कबीर. मस्जिद कबीर. माशाल्लाह, मैं बस आपको जुमला बनाने के लिए बड़ा बना रही हूँ, आप छोटा सा आंसर नहीं, दे सकते हैं. क्योंकि हम लोग को सीखना है ना. जी जी हाँ. नेक्स्ट डॉक्टर रेहाना. माज़ा तफ़अलु फातिमा. फातिमा
यशाहिदु तिफ्लाजु या आएगा तिल्फाज तिल्फाज तुशाहिद, तुशाहिदु हाँ तुशाहिद तुशाहिदु तिल्फाज। ओके, तिल्फाज इसको लंबा कर सकते हैं, जुमला और एडिशंस करके इसको लंबा कर सकते हैं। फी गुरफतिन नौम फी गुरफतिन नौम, फी गुरफतिल जुलूस, कुछ भी बोल सकते हैं, सही है। ओके, बस ये याद रखें यहाँ फ़ैल नहीं चेंज होगा, यहाँ यफ़अलु आएगा मैस्कुलिन के लिए, मुज़क्कर के लिए, और तफ़अलु आएगा मुअन्नस के लिए। ठीक है, आंसर में सेम वर्ब आएगा, जी। चेंज नहीं होगा। जी रुखसाना जी। माज़ा तफ़अलु खतीजा, जी तफ़अलु खतीजा मलाबिस और आप ना खदीजा को पहले लेकर आए हैं तो आपके लिए इजी हो जाएगा सेंटेंस फॉर्मेशन। खतीजा तफ़अलु नहीं खतीजा बोलेंगे, हाँ। तफ़अलुल ये तफ़अलु मलाबिस, डूइंग के लिए है, वो क्या कर रही है वो यहाँ पर? वो कपड़े धो रही है, तो उसके लिए क्या होगा वर्ब? गुरफत नहीं मला जी, धोने के लिए क्या होगा वर्ब? वर्ब तग़सिलु, तक्सिलुल मलाबिस तग़सिलुल मलाबिस, खदीजा तग़सिलुल मलाबिस। फिर इसको लंबा करें। अल हम्माम फिल हम्माम। ओके, फिल मुझे लग रहा है हम्माम, यहाँ वो एक्चुअली इस्तरी कर रही है। इस्तरी के लिए क्या होगा वर्ब? तकवी। ठीक है, अकवी यानी मैं कर रही हूँ, तकवी वो कर रही है। तो खदीजा तकवी अल मलाबिस फिल गुरफा। ओके, आमना जिया। मिस मेरा नेट बहुत वीक चल रहा है। माज़ा यफ़अलु मोहम्मद तफ़अलु यफ़अलु मोहम्मद तग़सिलु। एक वर्ब यूज करेंगे ना, यफ़अलु नहीं लाए आप। यग़सिलु यग़सिलु जी यग़सिलु मोहम्मद अल-इत्बाक़। अतबाक फिल हमाम हमाम फिल मतबख। अतबाक। दोबारा से बोलो। हाँ, दोबारा से बोलें। देखें, आप इसको ऐसे बोल सकते हैं, यग़सिलु मोहम्मद अल-इत्बाक़ फिल मतबख। ओके, लेकिन यहाँ फिर थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट होगा कि यहाँ फ़ैल क्या है, और वो इसलिए मैं चाहती हूँ कि आप मोहम्मद पहले ला लें ताकि वो सेंटेंस क्लियर हो जाए आपके लिए। मोहम्मद यग़सिलु, मोहम्मद को पहले लाओ। हाँ, मोहम्मद यग़सिलु फिल अतबाक फिल नहीं, हाँ हमाम नहीं फिल सॉरी फिल मोहम्मद यग़सिलुल तग़सिलु मोहम्मद तग़सिलु यग़सिलुल अतबाक़ फिल मतबक़। मतबक़। जी ओके, कोई डाउट है यहाँ? आगे जाएं। नहीं जी, अब यहाँ थोड़ा ये टाइम आ रहा है हमारा। ओके, अस्तयक़िज़ु, अस्तयक़िज़ु ये वर्ब होगा मैं उठता हूँ, फर्स्ट पर्सन है। ठीक है, अस्तयक़िज़ु मुबक्किरन, मुबक्किरन यानी अर्ली, मैं जल्दी उठता हूँ। ठीक है, आगे का पढ़ें। आयशा हनी। मैम, मैं तो बहुत से क्लासेस एब्सेंट थी। अच्छा, नहीं ये तो इजी है ना, यहाँ सिर्फ मिसाल को देख के उसके हिसाब से ही पढ़ना है बस।
अस्तैक़िज़ु मुबक्किरन, तो ये जो वर्ड मुबक्किरन है, हाँ इसको चेंज करना है, मुताअख्खिरन। जी बिल्कुल, और कुछ नहीं है। मैं देर से उठता हूँ। जी मैं देर से उठता हूँ। फरजाना जी, अस्साअत अस्साबिआ। ओके, अस्तक़िज़ु अस्साअत अस्साबिआ, मैं 7 बजे उठता हूँ। ये वर्ड अस्तैक़िज़ु है, अस्तैक़िज़ु। ओके, अस्तैक़िज़ु अस्साअत अस्साबिआ। ओके, खदीजा। खदीजा जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मैंने भी अभी जस्ट ज्वाइन किया, जी मुझे मालूम ही नहीं था जी, मैंने भी देखा था, मैं समझ में। ये फॉर्मेट है हमारा, अस्तैक़िज़ु मुबक्किरन। अस्तैक़िज़ु यानी मैं उठता हूँ, मैं उठता हूँ, मुबक्किरन जल्दी के लिए इस्तेमाल हुआ था। ठीक है, अभी आपको मुबक्किरन की जगह आपको ये वर्ड रिप्लेस करना है, अस्साअतल खामिसा। अस्साअतल खामिसा यानी 5 o'clock, 5 बजे। तो ये हो जाएगा अस्तैक़िज़ु अस्साअतल खामिसा। ठीक है, रिपीट कर दो। जी मैं भी देख लूँ ना इन लोगों को, फिर ठीक है। बोलती हूँ। लुबना जी जी, उठना मतलब अस्तैक़िज़ु बताया ना आपने? जी जी, अस्तैक़िज़ु अस्साआ खामिस, अस्साअतल खामिसा। ठीक है, ये भी हुरूफ, हाँ ये भी मुरक्कब तौसीफी है। तो यहाँ हम ये ख्याल रखेंगे, इस अलिफ लाम और अगर यहाँ जबर है तो यहाँ भी जबर, यानी दोनों एक दूसरे से फॉलो करेंगे। ये अगर फेमिनिन है तो ये भी फेमिनिन होगा, ये अगर तनवीन के साथ आएगा तो ये भी तनवीन के साथ आएगा। ठीक है, ओके। मुमताज। मुमताज जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कहाँ थी आप, पिछले हफ्ते नहीं आई? पढ़ेंगी मुमताज जी? ठीक है, अस्तैक़िज़ु अस्साअत अर्राबिआ। ठीक है, ये मैं उठता हूँ 4 बजे, इसमें कोई ज्यादा वो नहीं है, इसको हम आगे चलते हैं। सिस्टर एक अस्तैक़िज़ु नहीं बोलना क्या? मिला के पढ़ेंगे तो बोल सकते हैं, अस्तैक़िज़ु अस्साअत अस्साबिआ। अस्तैक़िज़ु अस्साअत अर्राबिआ, साअत अर्राबिआ जी। ठीक है, अभी हम जाते हैं। मैम इसमें मुदाफ किस तरह पहचानना? मैम आप बोले ना। जी क्या चीज? मुदाफ। यहाँ मुदाफ कहाँ है? ये साथ में बता रहे थे ना। नहीं, मैं ये नहीं, इसमें मुदाफ और मुदाफिले नहीं आएगा, वो मुरक्कब इजाफी में आता है। ठीक है, यहाँ ये मुरक्कब तौसीफी है, द पोजेसिव फ्रेज है ये। तो इसमें ये हाँ मुरक्कब तौसीफी किस तरह पहचानना? जी, ये मुरक्कब तौसीफी में क्या होता है, ये एक इस्म होता है और उसका सिफत होता है उसके साथ में, यानी उसके एडजेक्टिव उसके साथ में लगता है। ठीक है, तो ये इसकी पहचान ये है कि ये दोनों कलिमा एक दूसरे के साथ एग्री करते हैं, नंबर में, जेंडर में और अलिफ लाम और तनवीन में। यानी अगर आपने ये फर्स्ट वर्ड अगर इस्म मुअन्नस होगा तो उसका एडजेक्टिव भी मुअन्नस होगा। अगर इस्म अगर जैसे हमने अभी ऊपर पढ़ा था अल मस्जिदुल कबीर, अल मस्जिदुल कबीर, मस्जिद मैस्कुलिन है, मुजक्कर में है, तो कबीर भी उसी में आएगा, मुजक्कर में आएगा। अगर मैं हाँ अगर मुझे बोलना है अल मदरसतुल कबीरा, तो मदरसतु फेमिनिन हुआ ना, क्योंकि छोटा ता है, तो उसके साथ जो एडजेक्टिव लगेगा वो भी फेमिनिन में आएगा, अल मदरसतुल कबीरतु। ठीक है,
ہاں یہاں اگر الف لام لگ رہا ہے تو اس سیکنڈ ورڈ میں بھی الف لام آئے گا. اگر یہ بنا الف لام کے آتا ہے تو یہ بھی بنا الف لام کے آتا ہے. مسجد کبیر اگر ہم نے بولنا ہے بنا اس کے, تو یعنی یہ چاروں چیزوں میں یعنی وہ فالو کرتے ہیں دونوں. جی جزاک اللہ. ابھی دیکھیں کانورزیشن بناتے ہیں. کون شروع کرے گا؟ میں شروع کروں؟ میں شروع کروں. جی انجم آپ کے پاس جواب ہے استيقظ عند الفجر. تو آپ اس کا سوال کیا بنائیں گے؟ یہ حوار ہے. حوار یعنی کانورزیشن. ہاں جی. متى تستيقظ؟ متى تستيقظ بالکل صحیح. استيقظ عند الفجر. ٹھیک ہے آگے. أين اللي يصلي الفجر؟ أين یہ verb ہے آپ کے پاس اسلی. اسلی یعنی میں پڑھتا ہوں. تو آپ سوال میں کیا پوچھیں گے؟ یوسلی. تسلی. ہاں یوسلی مطلب پھر وہ پڑھتا ہے. پھر آپ کو جواب میں بھی پھر یوسلی آئے گا. یہ آپ یاد رکھیں. اگر آپ کو تھرڈ پرسن یوز کرنا ہے نا تو جواب میں بھی تھرڈ پرسن آتا ہے. لیکن جب جواب میں فرسٹ پرسن آیا تو سوال میں سیکنڈ پرسن آئے گا. تو یہاں کیا ہوگا؟ جی جی أين تصلي الفجر. ممتاز بہت اچھا. تم فجر کی نماز کہاں پڑھتے ہو؟ جی أين تصلي أنت؟ أين تصلي أنت. ٹھیک ہے یہ بھی بول سکتے ہیں یا بس اینا تسلی بھی بولیں گے نا تو کافی ہو جائے گا کیونکہ تسلی میں ہی سیکنڈ پرسن کا نامینیشن ہو رہا ہے نا. تسلی سیکنڈ پرسن کے لیے ہی استعمال ہوگا. ٹھیک ہے تو انتا آپشنل ہے. یا بولو یا نہیں بولو فرق نہیں پڑے گا. نیکسٹ ڈاکٹر ریحانہ آپ بتا دیں. لا انام بعد الفجر. یہ سمجھ نہیں آ رہا. میں بتاؤں؟ یہ آپ کے پاس جواب ہے لا نہیں میں لا فجر کے نہیں بعد میں نہیں نماز سوتا. کے بعد نہیں سوتا. جی تو آپ اس کا سوال کیسے میں بنائیں گے؟ بتاؤں متا. متا مطلب کب ہوگا. یہاں کب نہیں ہے حل. ہاں حل. جی آپ کے هل پاس ينام verb هل ہے ينام انام. بعد الفجر. ینامو مطلب هل تھرڈ ينام پرسن. بعد الفجر. ینامو تو تھرڈ پرسن میں جائے گا. هل تنام تنامو. ٹھیک ہے هل تنام بعد الفجر. تنام بعد الفجر. لا انام بعد لا الفجر. أنام بعد الفجر. جی اور اگر یس بولنا ہو تو کیسے بولیں گے؟ نام. نعم. آگے نام أنا بعد الفجر. انا بعد الفجر. انامو verb لے انامو. نعم انام بعد الفجر. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ابھی جی نیکسٹ رخسانہ جی آپ کو چوائس ہے ماذا سے کوئی بھی سوال بنائے. ماذا انام بعد الفجر. نہیں ماذا کس کے لیے یوز ہوگا؟ ماذا یعنی کیا. ہاں کیا. تو آپ یہاں پر جیسے ہم نے آگے پڑھا تھا ماذا تفعلو. ماذا تفعلو. ماذا تفعلو. ماذا تفعلو. ٹھیک ہے آپ اتنا بھی بول سکتے ہیں ماذا تفعلو. اگر آپ اور بڑھانا چاہتے ہیں ماذا تفعلو بعد الفجر یعنی ابھی یہ ہمارا فجر کے ساتھ ہی آ رہا ہے نا تو اسی کو کنٹینیو کرتے ہوئے آپ فجر کے بعد کیا کرتے ہو؟ ماذا تفعلو بعد الفجر. ٹھیک ہے بعد جواب دوں بعد الفجر اقرأ القرآن. ٹھیک ہے تو یہ جو بعد الفجر ہے نا وہ ہم لاسٹ میں لے کے آئیں گے. اسٹارٹنگ میں پڑھیں گے اقرأ القرآن بعد الفجر. ٹھیک ہے ماذا تفعلوا بعد الفجر. پھر جواب میں آپ بول رہے ہیں
अक़रअू मैं पढ़ती हूँ, अल कुरआना याद रखें ना इस पे जबर आएगा, अल कुरआना क्योंकि ये मफ़ऊल है, बाद अल फज्री बाद क्योंकि हर्फ जर है इसके बाद फिर ज़ेर लगेगा, बाद अल फज्री। क्योंकि ये मुअन्नस है इसके लिए फजरी हो रहा है क्या, कॉमन है? रिपीट करेंगे, आवाज नहीं आएंगी। हाँ नहीं, ये जो आपने अल फजरी कहा ना, ये मुअन्नस है इसके लिए है क्या, दोनों नहीं जेंडर के लिए है? नहीं बाद हर्फ जर है, तो हर्फ जर के बाद आने वाली सारे इस्म जो होंगे ना वो जेर लेंगे। हर्फ जर यानी प्रेपोजिशंस। प्रेपोजिशन जी, जैसे इला है, फी के बाद भी आप देखें यहाँ इंदा है, इंदल फजरी, फिल मस्जिदी, बादल फजरी, तो ये बिफोर, आफ्टर, इन, ऑन, नियर, ये सब प्रेपोजिशंस है, हर्फ जर है, तो इनके बाद वो आने वाला जो नाउन होगा, जो इस्म होगा वो जेर लेगा। ठीक है, इसका इफेक्ट जी जेर का आएगा। जी नेक्स्ट आयशा हनीफ। सज्जी मैं बताऊं इसको नेक्स्ट, मता तज़हबू व मता व मता तज़हबू, तो जाना ना जी, मता तज़हबू वो और मता मीन्स अज़हब, मता व्हेन, अच्छा जी, तो वो मता तज़हबू के वो बाद कब क्या जाता आएगा? है? हाँ नहीं, इसको कंप्लीट करना है, ठीक है, देखें, हाँ, वो मता तज़हबू, मता यानी कब, तज़हबू